हर तरफ पाबंदियां ही पाबंदियां हैं। मीडिया इस वक्त पाबंदियों के नरगे में है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट हो, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान हो, हुकूमत हो, हर जगह पर मीडिया के ऊपर मुमकिन पाबंदियों का इस वक्त जिक्र है। आज हम बात करेंगे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में मीडिया के हवाले से क्या हुआ। बात निकलेगी तो बहुत दूर तलक जाएगी। बात थी तौहीन अदालत की, मगर आकर रुकी मीडिया के ऊपर तौहीन अदालत की। हुआ क्या आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, उसके बारे में हम आपको बताएंगे। थोड़ी देर बाद हमारे साथ रहिएगा। मगर सबसे पहले हम बात करेंगे इस्लामाबाद हाई कोर्ट की। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट रिपोर्टर्स और प्रेस एसोसिएशन की जानिब से एक दरख्वास्त दायर की गई थी फयाज़ महमूद, रिजवान काजी और अकील अहमद की जानिब से, कि मीडिया के ऊपर पैमरा की जानिब से अदालती जो रिपोर्टिंग के ऊपर पाबंदी आयद की गई है और किस किस्म की पाबंदी है उसके ऊपर दरख्वास्त दायर की गई थी। और इस हवाले से आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने रोज़े रोशन की तरह ये बात क्लियर कर दी है, वाज़ेह कर दी है पैमरा के ऊपर और हुकूमत के ऊपर कि मीडिया की रिपोर्टिंग के ऊपर कोई पाबंदी नहीं है। यह बात अब वाज़ेह हो चुकी है कि पैमरा को जो नोटिफिकेशन था वो दुरुस्त नहीं था और इसके हवाले से आज कार्रवाई हुई है और मीडिया को छूट दे दी गई है कि वो अदालती कार्रवाई के ऊपर रिपोर्ट कर सकते हैं, मगर तज़हीक आमेज स्टिकर से, रिपोर्टिंग से, बाकी चीज़ों से वो बाज रहें जिससे जजेस की तज़हीक हो, बेइज्जती हो और उनकी बेतौकीरी हो। तो लिहाजा ये आज चीज़ वाज़ेह हो चुकी है और पैमरा से भी जवाब तलब कर लिया गया है। पैमरा से जवाब तलबी की गई है। मज़ीद कार्रवाई जो है वो आइंदा समात तक मुलतवी कर दी गई है। और आज हम बात करेंगे इसके अलावा जो हमने शुरू में आपको बताया था कि मीडिया के ऊपर पाबंदियों के हवाले से, कि क्योंकि शुरू में बात चल रही थी कि जब पंजाब हुकूमत ने मीडिया और सोशल मीडिया के ऊपर कुछ पाबंदियाँ आयद की, उसके बाद वफाकी हुकूमत ने डिजिटल और साइबर क्राइम विंग के लिए अलग अथॉरिटी बनाई और सोशल मीडिया को वो गैग करने के लिए, उसे कंट्रोल करने के लिए, टाइट करने के लिए अथॉरिटी बनाई। और बताया यही जा रहा है कि सोशल मीडिया और डिजिटल मीडिया पर आइंदा आने वाले दिनों में काफ़ी पाबंदियां लग सकती हैं। चीन में जो सैटेलाइट खला में छोड़ा गया पाकिस्तान ने, तो उसका यही मकसद था। ज़राए का यह कहना है कि पाकिस्तान में सोशल मीडिया की गैगिंग करना, यानी इसके ऊपर मज़ीद पाबंदियाँ लगाना। और उस कैसे सोशल मीडिया जो पाकिस्तान में व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर जो कि एक्स है पहले से ही बंद है, और यूट्यूब के ऊपर पाबंदियों के हवाले से एक आइंदा आने वाले दिनों में एक फायर वाल बनाने का भी फैसला किया गया है और उस हवाले से ये तमाम तर तैयारियाँ की जा रही हैं। बात सुप्रीम कोर्ट की हम कर रहे थे और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आज तौहीन अदालत के जो दो पार्लियामेंटेरियंस थे उनके केसों की जो समाअत की गई थी अलहदा 15 और 16 मई को, फैसल वावडा और मुस्तफ़ा कमाल MQM के जो लीडर हैं, उन्होंने प्रेस क्लब इस्लामाबाद में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी अलग अलग, और उसके ऊपर तौहीन अदालत की जो कार्रवाई है वो आज शुरू की गई है। दूसरी कार्रवाई थी, दूसरी समाअत थी। 3 रुकनी बेंच की सरबराही की है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फाइज ईसा ने। काजी फाइज ईसा ने 15 और 16 मई को फैसल वावडा और मुस्तफ़ा कमाल की जानिब से जो जजेस के ख़िलाफ़ तौहीन आमेज़ ज़ुबान इस्तेमाल की गई है उसके ऊपर सख्त बरहमी का इजहार किया है। गो कि आज तौहीन अदालत की कार्रवाई के हवाले से ये समाअत थी, मगर उसके नरगे में मीडिया, सोशल मीडिया और टीवी चैनल्स भी आए। टीवी चैनल्स के हवाले से जो कार्रवाई की गई है वो हम आपको थोड़ी देर बाद बताएंगे कि उनके ख़िलाफ़ क्या कार्रवाई की गई है। आज फैसल वावडा और मुस्तफ़ा कमाल जो थे वो ज़ाती हैसियत में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के कोर्ट नंबर 1 में पेश हुए। उसके ऊपर जो मुस्तफ़ा कमाल के वकील थे बैरिस्टर फ़रोग़ नसीम, जो कि MQM के सीनियर लीडर भी हैं, साबिक़ वफाकी वज़ीर कानून और सेनेटर भी रहे हैं, वो उनकी वकालत कर रहे थे। और फ़रोग़ नसीम ने जो मुस्तफ़ा कमाल की जानिब से माफ़ीनामा पढ़ कर सुनाया है उसमें उन्होंने माफ़ी मांगी है, जिसकी माफ़ी जो है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने मुस्तरद कर दी है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का कहना था कि एक तरफ तो मुस्तफ़ा कमाल मान ही नहीं रहे कि उन्होंने तौहीन अदालत की है और दूसरी जानब वो माफ़ी मांग रहे हैं। अदालत ये माफ़ी
مسترد کرتی ہے اور انہیں مزید وقت دیا ہے جواب طلبی کے لیے 2 ہفتے کا کہ وہ جواب جمع کروائیں۔ 15 مئی کو فیصل وابڈا نے سپریم کورٹ آف پاکستان کے سینئر جج اطہر من اللہ کے خلاف توہین آمیز زبان استعمال کی تھی اور ججز کی جو سروں سے فٹ بال کھیلنے اور ان کی پگڑیاں اچھالنے کے حوالے سے بات کی تھی، اور وہ بہت ناگوار گزری تھی سپریم کورٹ کو، عدلیہ کو، اور اس کے اوپر کافی تنقید کی گئی تھی۔ اور ان کے دیکھا دیکھی 16 مئی کو نیشنل پریس کلب اسلام آباد میں ایم کیو ایم کے سینئر رہنما سینیٹر مصطفیٰ کمال نے بھی اسی طرح کی زبان استعمال کی تھی، اور انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج جسٹس بابر ستار کے خلاف بدزبانی کی تھی، اور ان کی جو دوہری شہریت ہے اور دیگر جو معاملات تھے ان کے اوپر اور ان کی فیملی کے خلاف سخت زبان استعمال کی تھی، اور اس کے اوپر سپریم کورٹ آف پاکستان کی چیف جسٹس نے سو موٹو لیتے ہوئے انہیں ذاتی حیثیت میں طلب کیا تھا۔ 1 گھنٹہ 20 منٹ سے زائد یہ سماعت جاری رہی ہے، مگر حیران کن طور کے اوپر بہت کم ذکر کیا گیا ہے فیصل وابڈا کی نیوز کانفرنس کے اوپر، گو کہ ان کے وکیل معیز احمد وہ عدالت میں موجود تھے، مگر ان کا ذکر زیادہ نہیں ہوا۔ مگر آج چیف جسٹس اور دیگر ججز نے جو سینیٹرز تھے اور جو پارلیمنٹیرینز تھے انہیں اپنی اوقات یاد دلا دی ہے، انہیں بد تہذیبی کا طعنہ دیا گیا ہے کہ ان میں تہذیب بالکل نہیں ہے۔ پارلیمان سپریم ادارہ ہے اور عدلیہ جو ہے وہ ریاست کا ایک اہم ستون ہے، اور پارلیمان سب سے اوپر والا ستون ہے، اور اگر پارلیمان دوسرے ریاستی ادارے کے خلاف بد زبانی، غلط زبانی استعمال کرتی ہے، اس کے خلاف پھر کیا کہیں گے؟ ہم نے تو سوچا تھا کہ پارلیمان میں بہت تہذیب والے مہذب سیولائز لوگ بیٹھے ہوتے ہیں، مگر ایسے لوگ بیٹھے ہوتے ہیں کہ وہ عدلیہ کے خلاف اور دیگر ریاستی ادارے کے خلاف ایسی زبان استعمال کرتے ہیں جو کہ انہیں کتنی ناگوار گزرتی ہے، کتنی بے عزتی اور کتنی بے توقیری ہوتی ہے۔ چیف جسٹس کا کہنا تھا کہ کیا ہم نے کبھی پوچھا ہے ان سے کہ وہ کتنے سیشنز میں گئے پارلیمنٹ کے؟ کیا ہم نے پوچھا ہے کہ کون سی قانون سازی انہیں کرنی چاہیے تھی، کون سی نہیں؟ کیا ہم نے ان سے کبھی پوچھا ہے کہ آپ نے کس کو کتنی توسیع دی؟ کافی برہمی کا اظہار کیا ہے انہوں نے مصطفیٰ کمال کو یاد دلایا ہے کہ اگر آپ نے کوئی بات کرنی تھی، کوئی گلہ شکوہ تھا تو سپریم کورٹ آف پاکستان میں آ کر کرتے۔ آپ نے شریعت کی خلاف ورزی کی ہے، آپ نے جو قرآنی آیات کا بھی اس میں ذکر کیا گیا ہے کہ اگر آپ کو کوئی شکایت تھی تو ہم سے آ کے کرتے، اگر آپ نے معافی مانگنی تھی تو کیا آپ واپس اسی طرف گئے؟ یعنی نیشنل پریس کلب میں جا کر آپ نے معافی مانگی؟ نہیں مانگی، آپ کو وہاں پر جا کے معافی مانگنی چاہیے تھی عوام سے، مگر آپ یہاں پر آئے اور آپ ایک طرف معافی مانگ رہے ہیں اور دوسری طرف آپ ڈٹے ہوئے ہیں کہ آپ نے توہین عدالت نہیں کی، آپ شرمندہ نہیں ہیں، تو آپ کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی ہونی چاہیے، اور آپ کی توہین عدالت کی جو معافی ہے وہ ہم مسترد کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ آج برا دن تھا ٹی وی چینلز کے اوپر کہ 34 ٹی وی چینلز نے 15 اور 16 مئی کو مصطفیٰ کمال اور فیصل وابڈا کی جو پریس کانفرنسز تھی تضحیک آمیز، اس کی براہ راست انہوں نے نشر کی ہیں، اور اس سے ججز کی، عدلیہ کی بے توقیری ہوئی ہے، تضحیک ہوئی ہے، بے عزتی ہوئی ہے، اور تمام ٹی وی چینلز 34 ٹی وی چینلز جو ہیں وہ توہین عدالت کے مرتکب ہوئے ہیں، ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے۔ لہٰذا آج تمام ٹی وی چینلز کو، یعنی 34 ٹی وی چینلز جنہوں نے یہ پریس کانفرنسز 15 اور 16 مئی کو براہ راست نشر کی تھی، ان کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے انہیں شو کاز نوٹس جاری کر دیا ہے، اور 2 ہفتوں کے اندر اندر ان سے جواب طلب کیا ہے، اور پیمرا سے ایک نوٹیفیکیشن بھی طلب کیا ہے جو انہوں نے میڈیا کے اوپر پابندیوں کے حوالے سے جاری کیا تھا۔ ان کا کہنا تھا کہ عدالتی رپورٹنگ جو ہے اس کے اوپر کوئی قدغن نہیں، کوئی پابندی نہیں صحافیوں کے اوپر رپورٹ کرنے کے لیے، مگر صحافی بھی میڈیا، سوشل میڈیا کے اوپر ججز کے خلاف ٹویٹ اور ٹویٹرز کے اوپر اور دیگر سوشل میڈیا کے اوپر سخت زبان استعمال کرتے ہیں، اس سے گریز کرنا چاہیے۔ ہم کسی کو منع نہیں کرتے، ہم کسی کے اوپر پابندیاں نہیں لگا رہے،
مگر میڈیا کے جو نمائندے ہیں، میڈیا کے چینلز ہیں، انہیں چاہیے کہ وہ اس کے اوپر احتیاط کا مظاہرہ کریں. ججز کی بھی عزت ہوتی ہے، عدلیہ کی بھی عزت ہے، اس کی بے توقیری نہیں کرنی چاہیے.